पुल सिरात एक ऐसा पुल जो जहन्नुम की गहराइयों तक फैला हुआ है और हर इंसान को क़यामत के दिन इस पुल को अबूर करना पड़ेगा जो हमें जन्नत तक ले जाएगा। पुल सिरात क्या है और इसको पार करने के लिए हमें किन मराहल से गुज़रना पड़ेगा, जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखें। तो आइए जानते हैं पुल सिरात को कौन पार कर पाएगा और कौन इसमें गिरकर सज़ा का मुस्तहिक बन जाएगा। इस्लामी रिवायात के मुताबिक पुल सिरात एक तंग पुल है जो तलवार से तेज़ और बालों से भी ज़्यादा बारीक है, जो सीधा जन्नत की तरफ जाता है। इस पुल के नीचे जहन्नुम की तेज़ हवाएं चल रही हैं। हदीस शरीफ में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुछ लोग ऐसे होंगे जो बहुत आसानी से ये पुल पार कर जाएंगे और कुछ लोगों के लिए बहुत मुश्किल होगा। इस पुल पे कांटे और बेड़ियाँ होंगी जो लोगों को अपनी गिरफ्त में ले लेंगे और कुछ लोग इसे पल झपकते ही पार कर लेंगे और कुछ लोगों के लिए इसे पार करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन्हें हथौड़े भी मारे जाएंगे और इन्हें आग में झोंक दिया जाएगा। कुरान करीम में बयान है कि जब हज़रत इसराइल अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे तो क़यामत बर्पा हो जाएगी और जब वो दोबारा सूर फूकेंगे तो तमाम लोग दोबारा ज़िंदा होंगे और मैदान हशर की तरफ दौड़ते जाएंगे, जहां उनके हाथों में इनका अमाल नामा दिया जाएगा। जिनका अमाल नामा दाएँ हाथ में दिया जाएगा तो वो जन्नत की बशारत होगी और जिसका अमाल नामा बाएं हाथ से में दिया जाएगा और पीछे से दिया जाएगा तो वो जहन्नम के अज़ाब की निशानी होगी। और छोटी बड़ी जो तमाम गलतियां की होंगी हमने अपनी ज़िंदगी में, उन सब का हिसाब लिया जाएगा। लिहाजा इसके बाद हम अगले मंजिल की तरफ बढ़ेंगे जो है कि पुल सिरात, जिस पर हर इंसान को चलना है, चाहे उसने नेकी और ईमानदारी से ही क्यों ना ज़िंदगी गुजारी हो, उसको भी पुल सिरात को पार करना होगा। चाहे उस शख्स ने कितनी भी नेकियां की हों, इतना भी ईमानदार और नेक हो, फिर भी वो पुल सिरात को ज़रूर पार करेगा। मगर जिन लोगों ने गुनाहों में ज़िंदगी गुजारी होगी और उन्हें इस पुल को अबूर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, बल्कि नामुमकिन होगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के साथ इस पुल से गुज़रेंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी उम्मत के साथ इस पुल से गुज़रेंगे और सबसे पहले रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही इस पुल से गुज़रेंगे। पुल सिरात से गुज़रने के लिए हर एक से अच्छे बुरे अमाल के मुताबिक सवालात किए जाएंगे और हर सवाल पर हर एक मरहला पार होगा। रिवायत के मुताबिक फ़रिश्ते पहला सवाल करेंगे, तुम्हारा रब कौन है? जिस पर नेक बंदे खुद ब खुद कह उठेंगे कि हमारा रब अल्लाह है, जबकि जो काफिर होंगे वो इस सवाल का जवाब ना दे पाएंगे और जहन्नुम की आग में उनको गिरा दिया जाएगा और फिर वो अपने गुनाहों पे पछताएंगे। दूसरा सवाल नमाज के मुताबिक पूछा जाएगा कि जो ईमान का सतून है, आपकी नमाजें जितनी खालिस होंगी सवाल इतना आसान होगा, लेकिन अगर आपकी नमाज सही नहीं हुई तो आपके सवालात की इमारत गिर जाएगी, क्योंकि हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज दीन का सतून है, जिसने उसे तर्क किया उसने दीन को ख़त्म किया। इसलिए हमें अपनी नमाज़ें एक इमारत के सतून की तरह कायम करनी चाहिए। और तीसरे मरहले में ज़कात का सवाल होगा कि हमने अपना माल कहाँ खर्च किया, किसके साथ बांटा। अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हमने ज़कात को ज़रूरतमंदों के लिए खर्च किया या बचा के रखा या छुपा के रखा। जिसने अपना माल गरीबों से छुपा के रखा होगा, उन पे खर्च नहीं किया होगा, तो जन्नत भी उससे छुप जाएगी। चौथे मरहले में रोज़े के मुताबिक पूछा जाएगा कि रोज़ा हम पर फ़र्ज़ है। फिर पाँचवें मरहले पे हमसे सवाल हज के बारे में पूछा जाएगा। अगर इस्ताअत होने के बावजूद हज अदा ना करें तो इसकी संगीन सज़ा दी जाएगी और जहन्नुम की आग में झोंक दिया जाएगा। छठे मरहले में हमारे हुकूक के मुताबिक हमसे सवाल किया जाएगा कि हमने अपने लोगों, अपने रिश्तेदारों के हुकूक अदा किए, मसलन अपने माँ बाप, बहन भाइयों का ख्याल रखा
اور جان کر یا انجانے میں کسی کی غیبت تو نہیں کی، اور سب کا ساتھ حسن سلوک سے ملنا رشتہ داروں اور خاندان کا بھی اہم مقام ہے۔ اب آخری مرحلہ، آخری سوال، طہارت یعنی صفائی کا ہوگا۔ صفائی ایسی چیز ہے، اگر ہم صفائی نہ رکھیں تو باقی سوالوں میں بھی کامیابی نہ ہوگی۔ لہٰذا ان سوالوں کے بعد جہنم اپنے حقداروں کو نگل لے گی اور جنت اپنے رہائش گاہوں کو لے لے گی۔ پل صراط بہت اندھیری راستوں سے گزرا جائے گا۔ غضبناک ہوگی پل صراط کا سفر۔ گناہ گار کے گناہ اس سے گزرتے وقت اس کا بوجھ اس کی شکل میں اس کی پیٹھ پر لاد دیے جائیں گے۔ جن گناہ گاروں کے گناہ بہت زیادہ ہوں گے اور ان کا بوجھ بہت زیادہ ہوگا، ان کی کمر جھک جائے گی اور رفتہ رفتہ دھیمی ہو جائے گی، اور جو گناہ گار ہلکے ہوں گے ان کی رفتار تیز ہوگی۔ اور پل صراط کی دوسری طرف جنت ہوگی، جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہوں گے اور اپنی امت کے لیے دعا فرما رہے ہوں گے۔ لوگ اپنی فکر میں اس قدر مشغول ہوں گے کہ وہ اپنے والدین، اپنے بہن بھائی، اپنے رشتہ داروں تک کو دیکھیں گے مگر اپنی فکر میں ہوں گے، اور وہ اپنی فکر میں پل صراط پار کر رہے ہوں گے۔ حدیث شریف میں ہے کہ ایک بار حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیامت کو یاد کر کے رونے لگی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے عائشہ کیوں روتی ہو؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، مجھے قیامت یاد آئی اور یا رسول اللہ، کیا وہاں ہم اپنے لوگوں کو یاد رکھیں گے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہمیں سب یاد ہوں گے مگر 3 معاملات ایسے ہوں گے جہاں ہم کو کوئی یاد نہ ہوگا۔ پہلا، جب ہمارے نامہ اعمال تولے جائیں گے، اور دوسرا، جب ہمارا نامہ اعمال ہمارے ہاتھ میں دیا جائے گا، اور تیسرا، جب ہم پل صراط پر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں قیامت کے دن کے بارے میں فرماتا ہے، اس دن ہر مخلوق کو اسی حالت میں اٹھایا جائے گا جس طرح وہ دنیا میں قائم تھے، اور کچھ اہل ایمان والوں کو اللہ اپنے سائے کی جگہ میں لے لے گا، اور کافی خوف و وحشت میں ہوں گے۔ قیامت کے دن ایسی خوفناک دن ہوگا کہ سورج زمین کے اتنا نزدیک ہو جائے گا کہ اس کی گرمی ناقابل برداشت ہوگی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن لوگ پسینے سے شرابور ہوں گے، اور ان کی حالت ایسی ہوگی کہ ان کا پسینہ زمین پر 70 ہاتھ تک پھیل جائے گا۔ اور اسی طرح ایک حدیث میں ہے کہ جب لوگ پریشانی اور غم میں کھڑے تھک جائیں گے تو کسی ایسے شخص کو تلاش کریں گے جو ان کی سفارش کرے تاکہ ان کا فیصلہ جلد از جلد ہو جائے۔ تو تمام لوگ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے۔ وہ بولیں گے کہ آج میرا رب بہت ہی زیادہ غصے میں ہے۔ تو لوگ پھر حضرت نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے۔ ان سب لوگ نا امید ہونے کے بعد آخر میں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جائیں گے۔ پھر نبی کریم سب کی مدد فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ کے رجوع سجدے میں گر پڑیں گے اور اپنی امت کی مغفرت کے لیے دعا کریں گے۔ غرض اللہ تعالیٰ سب کا فیصلہ فرمائے گا اور سب ایک ہی صف میں اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے، اور پھر زمین و آسمان اور فرشتے سب گواہی دیں گے، اور انسان کی ہر چھپی ہوئی چیز سامنے آ جائے گی۔ ہمیں قیامت کے ہولناک عذاب سے بچنے کے لیے نیک اعمال اور خلوص نیت کے ساتھ اچھے کام کرنے چاہیے تاکہ ہم پل صراط کو محفوظ طریقے سے عبور کر پائیں۔ آمین۔